इसमें मुझे तो कोई शक नहीं, कौन बेवकूफ़ है समझता औरत को हकूक़ मिल रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं मिल रहे। इसमें कहीं किसी को कोई तरद्दुद नहीं चाहिए, चाहे वो मौलवी है चाहे वो नहीं है। जितने हमने सप्रेशन ऑफ वुमेन किया है हिस्ट्री में कभी भी नहीं हुई, मगर जिस तरीके से वो कर रहे हैं तो वो भी बैड मार्केटिंग है। वो मैं अगर वो कंपनी का CEO होता सबको फायर कर देता कि तुमने ये उदम मचाया, जो असली काम था। मैंने कहा ना मकसद का तयन भी कोई चीज़ होती है। आई वुड हैव टर्मिनेटेड ऑल ऑफ दीज विमेन कि यार तुमने रेपुटेशन जो थी इंटैक्ट, उसकी सैंक्टिटी जो है वो तबाह कर दी। उतनी औरतें पिस गई जितनी पहले थी, उससे ज्यादा औरतें पिस गई। अब उनको गुस्सा भी आ गया, जो उन जल्लादों को गुस्सा चढ़ा दिया तुमने कि जो पहले ही हमें मारते थे। You know, some serious, dumb management went into this play. It was just dumb management. Otherwise, किसी भी इंसान को जिसको हल्का सा भी शऊर है उसको पता होना चाहिए था कि और कैसा होना चाहिए था फिर ये मार्च, कैसा होता फिर? Well, inheritance क्या rights, गलती हुई? इनहेरिटेंस राइट्स की मैथमेटिक्स बैनर पे लिखी होनी चाहिए थी आयत के साथ कि अगर मुसलमान कहते हो तो ये अल्लाह ने मैच करके भी दी हुई है। फिर बीवी के तमाम तरह हकूक़ के लिए, अगर बीवियों को खाली हकूक़ ही पता चल जाए ना औरतों को इस्लाम में क्या है, तो मैं बताता हूँ गैर मुस्लिम औरतें कन्वर्ट होना शुरू हो जाएं। बीवी तो घर का काम भी नहीं कर सकती, आपको पता है, वो भी फर्ज नहीं है उसके ऊपर। इतना मामला इस्लाम ने लिबर्टी दे दिया है औरत को कि एंड द मोस्ट एक्टिव प्रोपोनेंट ऑफ ऑल मुस्लिम नॉलेज वर वुमेन अंडरस्टैंड द वैरायटी ऑफ सारी जिंदगी हम हमेशा पढ़ते आए, देखते आए, सुनते आए अपनी सराउंडिंग से कि हम जॉइंट फैमिली सिस्टम को इस्लाम तरजीह देता है या हमारा। और मुझे रिसेंटली आके कुछ स्कॉलर से मुलाकात हुई और जब हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी भी देखी तो हमें तब पता चला कि वो सबकी हकूक की तो बात करता है, लेकिन जो हमारे यहाँ एक पूरे कुंबे में एक शख्स होता है वो चीज नहीं। सबको अपनी अपनी जिंदगी जीने की प्रॉपर आजादी हासिल है, जिस पर अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से कोई बात नहीं करता। इस्लाम जॉइंट फैमिली सिस्टम को तो रिकॉग्नाइज इसलिए नहीं करता। नबी इस्लाम जॉइंट फैमिली इज टू मेन कमिंग इन अ सेम बिल्डिंग, नॉट टू वुमेन कमिंग इन द सेम बिल्डिंग। जॉइंट फैमिली सिस्टम की बेसिक बुनियाद जो है वो रिसोर्स जो एलोकेटर्स होते हैं, जो कलेक्टर्स होते हैं, ये जो HUF का कॉन्सेप्ट हमारे इनकम टैक्स में भी है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का, बेसिकली लोकलाइज्ड इंडियन कल्चर है जॉइंट फैमिली का। इस्लाम ने कभी भी दो आदमियों को इकट्ठा, दो भाइयों को इकट्ठा रहने के लिए कोई मिसाल ऐसे नहीं है। हराम नहीं है, ना ही मैं मुफ्ती हूँ जो हराम हलाल बताऊंगा, मगर जॉइंट फैमिली इटसेल्फ इज अ हिंड्रेंस टू मेनी राइट्स व्हिच कैन बी ओवरलैप्ड हियर एंड देयर। मिक्सचर बन सकता है। उसके फायदे बहुत हैं, ये मैं बात जानता हूँ, साइकोलॉजी के स्टूडेंट की तरह मुझे पता है कि बच्चे को बहुत ऑक्सीटोसिन मिलता है, ठीक है, मगर वही बात है 5-7 मफाद परस्त इकट्ठे हो जाएं तो ज्यादा बड़ा नुकसान है या 2 मफाद परस्त? ठीक है, ये जो औरत मार्च की हमने पहले बात की थी उसमें भी कोई मफाद परस्ती दिखाई दे रही है कहीं पे? कोई एजेंडा, अक्सर बड़ी बात हुई टीवी शोज पर, बड़ी बात हुई, ये तो यूरोप का या अमेरिका की साजिश है, एजेंडा है, वो हमारे माशरे में अपनी गड़ें गाड़ रहे हैं। इस पर आप? मैं तो डायरेक्ट गया भी था औरत मार्च में, हम शरीक हुए थे, जाकर थोड़ा ऑब्जर्व करने की कोशिश की हमने कि है क्या, प्ले कार्ड्स देखे उनके, देखें वहाँ जाके एहसास ही हुआ कि एक्चुअली ये वुमेन राइट्स की शायद मूवमेंट नहीं है, ये इस चीज़ की मूवमेंट है कि चूंकि मेन ये कर रहे हैं तो हमने भी करना है। ये एक्चुअली मेन के साथ एक कंपटीशन की मुझे मूवमेंट नजर आई। हालांकि फेमिनिज्म क्या है, औरत को औरत का होना सेलिब्रेट करना, ये फेमिनिज्म है। ये तो एक एक्ट्रेस ने कहा, अभी रिसेंटली उनका क्लिप बड़ा मशहूर हुआ। ये फेमिनिज्म नहीं है कि मैन इस लेवल पे है तो मैं भी इस लेवल पे आ जाऊँ। मिसाल के तौर पे अगर मेल्स रात को 11-11 बजे 12-12 बजे सिगरेट पी रहे हैं खोखों पे बैठे हुए, तो क्या फेमिनिज्म ये है कि आप ये मूवमेंट चलाएं कि मैंने भी जाना है? अगर मेल्स को गलत काम कर रहे हैं तो फेमिनिज्म ये कि मैंने भी ये गलत काम करना है। मेल अगर 3-3 गर्लफ्रेंड्स रख रहा है तो मैंने भी रखने हैं 3-3 बॉयफ्रेंड्स। मुझे तो वहां जाके ये एहसास हुआ कि मूवमेंट इस चीज की थी कि जी बस जो वो कर रहा है वो मैंने करना है। सवाल मुझसे जो बेसिकली फ्रीडम के नाम पे कर रहे हैं, औरत को लगा कि मुझे भी ये फ्रीडम चाहिए जी, तो मेरा औरत मार्च फिर कामयाब हो जाएगा। सालसा मुझे आई थिंक अगर उन्होंने बच्चियों की, जैसे सिगरेट पे नहीं एक तस्वीर बनाते कैंसर की मुंह के, इस तरीके से तेजाब वाली औरत की मुंह की तस्वीर लगाते ना, छोटी बच्चियों को दिखाते कि ये हो कि एक दौर में बच्ची थी, तुम्हारे भी घर में बेटियां हैं, तब लोगों को एटलीस्ट इमोशनल अपील तो आती कि यार इसमें कौन सी ऐसी बात है जो कि हम नहीं कर रहे। वाकई में हम ज्यादती तो कर रहे हैं ना, कौन नहीं कर रहा औरतों पर ज्यादती? मुझे समझ नहीं आती व्हाट काइंड ऑफ अ मौलवी थिंक्स कि नहीं औरतों के हकूक मिल रहे हैं। दैट मैन इज आल्सो अ लायर। मगर बात वही है, अगर आपने मकसद अचीव करना हो ना तो छोटे से खोखे को भी पता होता है मैंने कौन सा सेल्समैन रखना है, इसकी बात करने की तरीकाकार क्या है, कस्टमर आएंगे या नहीं आएंगे। दिस इज हाउ डम दिस होल मूवमेंट बिकेम, बिकॉज दे गॉट to suffer from way more of a wrath
جو پہلے تھا اس سے بھی زیادہ مسئلہ ہو گیا وہ. اور یہ جو سارے کرٹکس بعد میں بیٹھتے ہیں اور سارا ریویو جو ہم کرتے ہیں کسی بھی ٹریلر کو دیکھ کے, کیونکہ فیوریٹ کام ہے یہ تو ہمارا. جی ہاں, وہ تو ٹی آر پی کے لیے کرتے ہیں نا. تو اس میں جو یہ بات بہت بار سنی ہے, میرے بھی شو میں ایک بار ہو چلی, اور اس کے علاوہ میں نے سوشل میڈیا پر بھی بہت, یہ جو میں نے ایجنڈا والی بات ابھی آپ سے میں نے پوچھی کہ بھی یہ یہودی ایجنڈا ہے, یہ سازش ہے, یہ ہم نہیں ہیں, اس پر آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا یہ واقعی ہی ایجنڈا ہے؟ ویل آئی نو کہ یہ وجہ کیوں بنا رہے ہیں لوگ کہ یہودی ایجنڈا ہے, بیکاز آف دا لیک آف کمپٹنس آف دیز ویمن ہو کیم آؤٹ. یہ نیچرل ریئیکشن آنا تھا, بیکاز دے پروجیکٹڈ دوز ویلیو. ویل میں آپ کو آسان سے مثال دیتا ہوں. یورپ میں مسلمان عورت کی نشانی کیا ہے؟ بائی پرائیڈ وہ کیا نشانی ہے؟ یورپ میں مسلمان عورت کی نشانی ہے ابایا, اسکارف. یورپ میں جہاں پہ دنیا میں سب سے زیادہ آزادی جو کہتے ہیں نا, یورپ والی آزادی چاہیے. یورپ میں مسلمان عورت کو اسکارف پہننا اس کی پرائیڈ کی نشانی ہے کہ میں مسلم, مجھے کوئی اس میں مجھے تو بتانا چاہیے لوگوں کو. شی کمز آؤٹ ود اے اسکارف فار اے ریزن ٹو میک اے اسٹیٹمنٹ. بالکل اس طریقے سے امریکہ میں بھی ایسے ہی, میری ساری عمر گزرے گی ان ملکوں میں, اس لیے مجھے پتا ہے یہ واحد پاکستان ہے جہاں پہ مسلمان عورت نہیں پہچان سکتے, پہچان ہی نہیں سکتے کہ مسلمان ہے کہ نہیں. کئی دفعہ پوچھنا پڑتا ہے یو مسلم, بیکاز اب کیا کریں اس سے, وہ یہ آفینسو سوال بن جاتا ہے ان کے لیے, کیا مطلب ہے آپ کا. تو آئی ایم جسٹ سیئنگ یورپ میں مجھے کبھی بھی, کینیڈا میں کبھی کنفیوژن نہیں ہوا یورپ مسلم میں سوال. بلکہ اچھا, ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے, بات چیت کرنے سے, ہمارا جو کلچر ہے اس میں سے لگتا ہے کہ دیٹ وی آر لیونگ ان این اسلامک کنٹری. ہم وہ چیزیں پریکٹس ایکچولی میں کر رہے ہیں یا سارا ہندوازم کو فالو کر لیا ہوا ہے؟ اور ابھی تو ہم بہت زیادہ ماڈرن ہو چکے ہیں ایکچولی. ماڈرن کا لفظ جو ہے نا یہ مس کیلکولیٹڈ اچھا, اس کو حذف کر لیتے ہیں, واپس لے لوں؟ نہیں, یہ آپ کا قصور نہیں ہے, میں بھی اس کو ماڈرن ہی کہتا ہوں. یہ ہماری نہیں, سو کالڈ وانا بھی کہتے ہیں, میں اس کو اکثر وانا بھی کہتی ہوں. وانا بھی کلچر ہے. That's exactly. وانا بھی what? سی میں نا ایک اینیکڈوٹل اسٹڈی دینی تو نہیں چاہیے, ویسے میں آپ کو بتا دوں, یہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ I know a family who is very anti what's the word? Conservative. They're not liberals, they're just anti-conservatives. کہ آپ لوگوں نے نا بہت زیادہ مقید کر دیا پورا کا پورا, انسان کو سانس آنا بند ہو گئی ہے. So I'm not a religious person. So میں تو کرسمس مناؤں گی. اچھا. That's exactly what the family is actually making a statement. اور she's one of my clients. So she's like, میں تو جانے کرسمس مناؤں گی کیونکہ مجھے مولویوں سے, یہ ریلیجیس لوگوں سے نفرت ہے. اور میں اس کو پھر یہی بتاتا رہا کہ کرسمس اصل میں ریلیجیس ہالیڈے ہے, وہ کسی اور ریلیجن کا ہے. وہ ہے تو اگر تم نے ریلیجن کے خلاف کرنا ہے تو کوئی اور ہالیڈے پکڑو, کو ہالووین مناؤ, کوئی ریلیجن سے تعلق نہیں. تم جان کے پاکستان میں کرسمس منانا چاہ رہی ہو بولیوں کے خلاف, تو تم کوئی دینی حربہ کیوں تم نے ایجاد کیا؟ یو بیکمنگ اے ریلیجیس پرسن آل آف اے سڈن. عیسیٰ کی سیلیبریشن کر رہی ہو تو پھر چلو پھر میلاد نبی بھی منوانا, ٹھیک ہے. سو دا کوسچن از the words that were chosen by our forefathers here in Pakistan, they were casually chosen. اس کی سائیکالوجی غلط بنی, ماڈرن کا لفظ ہی غلط ہو گیا. حالانکہ ماڈرن تو سائنٹسٹ ہوتا ہے, ماڈرن تو ایک مولوی ہوتا ہے. اس سے زیادہ ماڈرن کیا ہے جو 200 سال بعد کی باتیں کر رہا ہے, 2000 سال بعد کی باتیں کر رہا ہے. اصل میں نا the most advanced person is the one who's talking about the farthest point in the future. The farthest point in the future is any religious man, even if he's a Christian or a Jew or a Muslim, کہ بھئی میں آپ کو 10,000 سال بعد کی بات بتا رہا ہوں. I have the science for it. اب نیوٹن پتہ ہے کہتا ہے, نیوٹن کہتا ہے میں آپ کو 500-700 سال کی بات بتا رہا ہوں. ایلون مسک جو کہتا ہے میں آپ کو اگلے 100 سال کی بات بتا رہا ہوں. Literally he says the 100-year plan. So this is why we call them the advanced people. اب ایک بندہ جو کہتا ہے نہیں میں آپ کو آج کی بات بتا رہا ہوں بس, and that's all I want to talk about. So I'm just saying that you are too backward, buddy. ہمیں ایڈوانس لوگ مل گئے ہیں, بیکورڈ تو اصل میں. لیکن یہاں ایک ایڈ کر دوں میں کہ کچھ نا ہمیں اپنا قصور ماننا چاہیے دینی طبقے کو. میں نے دیکھا ہے کہ سم آف دیم ریلیجس خواتین جو نقاب میں ہوتی نا, وہ ان کو جو نہیں پردہ کرتی بہت کراہت کی نگاہ سے, بہت ججمنٹل نگاہوں سے دیکھتی ہیں اور انسان بھی نہیں سمجھتی. سم آف دیم, ناٹ آل آف دیم. اسی طرح سیم جو ہمارا مولوی طبقہ ہے وہ بھی جج بہت جلدی کرتا ہے ڈریسنگ کی بیسس پہ, کوئی گانا سن رہا ہے اس کی بیسس پہ. تو اس میں ہم نے نقصان تو کیا ہے, اور یہ طبقہ چڑ کھاتا ہے بیسیکلی, جن کی آپ بات کریں جو ماڈرن کہتے ہیں اپنے آپ, یہ چڑ میں آ کے یہ چیزیں کرتے ہیں. میں نے یہ دیکھا ہے. اصل میں محبت دی جائے,
अच्छे से बात की जाए, मैं DHA जाता हूँ, मैं ऐसे ऐसे प्लेसेस जाता हूँ जहाँ शायद आम रिलीजियस बंदे की एंट्री नहीं है, यूनिवर्सिटीज में जाता हूँ, जब वो बात सुनते हैं कि यार ये थोड़ा इंग्लिश भी बोल रहा है, मतलब अनफॉर्चुनेटली एक मरूबियत तो है ना, बिल्कुल कि बात जरा बैलेंस कर रहा है, आज के जनरेशन के अकॉर्डिंगली बात कर रहे हैं, उनको समझ आ रही तो है, वो इम्प्रेस होते हैं कि यार अच्छा अगर तो इस्लाम ऐसा है तो फिर तो ठीक है, फिर तो बिल्कुल हमें और पढ़ना चाहिए और हमें जानना भी तो चाहिए। थोड़ा अपने आप को करेक्ट करना है ना, थोड़ी सी ठीक, इनोवेशन बिल्कुल